गल सुनो, कैसर भाई ने किस रिकॉर्डिंग में मैंने किया शुरू से ही झूठा इंसान है। ये मकार ऐसे बात सुनाता है जैसे बात में बहुत सदाकत होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से कुछ नई चीज़ें, कुछ नए शवाहिद सामने आए हैं, क्योंकि कल की पुलिस की जानिब से एक फुटेज जारी की गई है जिसमें एक मोटरसाइकिल सवार दिखाया गया है और दावा किया गया है पुलिस की जानिब से कि ये वो शूटर है जिसने जवेद भट्ट साहब के ऊपर कातलाना हमला किया, उनकी गाड़ी के ऊपर फायरिंग की। अब जब पुलिस ने ये फुटेज जारी किया है, जब ये सीसीटीवी की ये फुटेज सामने आई है, उसके बाद फिर मामलात में काफ़ी खलबली मच गई है, क्योंकि इससे पहले जो मामलात थे वो किसी और साइड के ऊपर जा रहे थे, जबकि इस फुटेज के आने के बाद फिर मामला या केस का रुख बिल्कुल तब्दील हो चुका है। जहाँ तक मैंने इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म की है, इन्वेस्टिगेशन इस मामले में की है, कुछ वकला हज़रात से भी बात की है कि जो पहले FIR कटवाई गई थी अब उसका क्या होगा, और अब के बाद जब जो फुटेज आई है, अब इसके बाद फिर तीफी भट्ट बरादरान जो है उनका रद्द-ए-अमल क्या आया है, बल्कि उनका रद्द-ए-अमल आ भी चुका है, अब वो क्या सोच रहे हैं वो भी आपके सामने रखना है। लेकिन आपको याद होगा जब FIR कटवाई गई थी तो FIR के अंदर दो बंदों को नामजद किया गया था, कैसर भट्ट साहब और अमीर फतेह साहब। इवन के जो विक्टिम खातून है उन्होंने भी अपना बयान पुलिस को ये दिया था, या उस पल के पुलिस को नहीं, अपने बेटे को बताया था और उसके बेटे ने फिर बयान पुलिस को दिया था, यानी कि उसका बयान ही पुलिस की जानिब पहुंच गया था और ये कहा था कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि दो मोटरसाइकिल के ऊपर सवार थे, यानी एक के पीछे कैसर भट्ट साहब थे, दूसरी जो मोटरसाइकिल थी उसके पीछे अमीर फतेह साहब जो है बैठे हुए थे, इन दोनों ने मेरे ऊपर फायरिंग की वगैरह वगैरह। ये एक FIR का एक मतन था। उसके बाद फिर मामलात बहुत से चलते रहे कि वो पाकिस्तान में थे, पाकिस्तान में नहीं थे। उसके बाद फिर कैसर भट्ट साहब का बयान आया, उसके बाद फिर अमीर फतेह का बयान आया। ये सारी चीज़ें ऐसा ऐसा खुलकर सामने आती रहीं, लेकिन जब से कल की ये फुटेज शूटर के सामने आई है उसके बाद फिर मामला थोड़ा सा तब्दील हुआ है। इवन कि जहाँ तक मेरी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है या मेरे ज़राए हैं, पुलिस ने इस शूटर को अब तक गिरफ्तार भी कर लिया है और पुलिस यानी पूछगछ भी कर चुकी है कि इस शूटर का ताल्लुक कहाँ से है और ये किस गैंग से बिलोंग करता है। और इसके अलावा जहाँ तक मेरे ज़राए मुझे बता रहे हैं, क्योंकि उस फुटेज में अगर आप देखें तो देखा जा सकता है कि जो शूटर है वो उसकी उम्र तकरीबन कुछ 60 और 70 के राउंड अबाउट हमें दिखती है, क्योंकि उसकी दाढ़ी और मूछें जो है सफ़ेद है। लेकिन ये दावा किया गया है कुछ ज़राए से कि ये मसनूई या जाली आप कह सकते हैं कि उनकी मूछें और दाढ़ी थी। वो शूटर बुजुर्ग नहीं था, बल्कि वो शूटर नौजवान था। पुलिस ने बाकायदा तौर पर उस शूटर को ट्रेस किया, ट्रेस करने के बाद उसको पकड़ लिया, पकड़ने के बाद अब उसके ऊपर तफ्तीश जारी है। लेकिन इसके अलावा तीफी भट्ट और बाकी जो कैसर भट्ट हैं, यानी भट्ट बरादरान क्या बात की जाए या फिर दूसरा बहराज फैमिली के करीब तरीन जो लोग हैं, वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, बल्कि कुरान को सामने रखकर, कुरान के ऊपर हलफ देकर एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। शायद चौधरी साहब हैं, उनसे बात करते हुए या उनके साथ इंटरव्यू में आप ये भी कह सकते हैं, तीफी भट्ट साहब ने ये दावा किया। अच्छा, एक तो तीफी भट्ट साहब ने ये कहा है कि बेसिकली कैसर भट्ट साहब और यानी जो बहलाज फैमिली है, इनकी जानिब से पिस्तौलें दी गई, इनकी जानिब से बंदे हायर किए गए और हायर करने के बाद फिर जवेद भट्ट साहब के ऊपर हमला किया गया। लेकिन इससे पहले अगर देखा जाए तो वाक़िफ़ कुछ और था। लेकिन इसके जवाब में जो कैसर भट्ट साहब हैं वो पहले कह चुके हैं कि मैं पुलिस के सामने पेश होने के लिए तैयार हूँ, हमारा इस केस से, जवेद भट्ट साहब के कत्ल से कोई ताल्लुक़ या कोई लेना देना नहीं है। और इसके अलावा तीफी भट्ट साहब ने यहाँ एक बड़ी माकूल बात की है और उस माकूल बात का बड़ा माकूल जवाब दिया है फिर कैसर भट्ट साहब ने भी। तीफी भट्ट साहब ने यह कहा है कि मुझे, हालांकि जब सुलह की बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं था, मियाँ बिलाल का एक नाम लिया गया, वो बंदा था, और नईम शाह साहब थे, और चौथे थे कैसर भट्ट साहब। कैसर भट्ट साहब याद रखिए जो बहलाज फैमिली है उनके करीब तरीन समझे जाते हैं। तो तीफी भट्ट साहब ने यह दावा किया है कि लोहारी मस्जिद के अंदर कुरान के ऊपर हलफ देकर अगर ये लोग कह दें कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, उन्होंने ये कहा है कि इन्होंने मुझे ये कहा, कैसर भट्ट साहब ने ये कहा
کہ اگر آپ صلح کی طرف جاتے ہیں تو یہ آپ کے ساتھ منافقت ہوگی, آپ صلح نہ کریں. یعنی صلح کرنے سے مجھے روکا گیا. کیسر بٹ صاحب کی جانب سے یہ تیفی بٹ صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے اور باقاعدہ قرآن کا حوالہ دیا ہے کہ قرآن کے اوپر یہ بات ہوئی ہے, اور قرآن کو آگے رکھ کر یہ بندے اس بات کو جھٹلا دیں. یعنی میاں بلال اس میں موجود تھا اور نعیم شاہ موجود تھے اور کیسر بٹ صاحب بھی اس میں موجود تھے. اور اس کے بعد پھر کیسر بٹ صاحب کا جواب آیا. کیسر بٹ صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں قرآن کے اوپر حلف دینے کے لیے تیار ہوں. یعنی الزام در الزامات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. ایک الزام لگاتا ہے, دوسرا بندہ اس کا جواب بھی دیتا ہے اور ساتھ اس کے اوپر الزام بھی لگاتا ہے. تو اس کے اوپر پھر کیسر بٹ صاحب نے یہ کہا, ایک تو انہوں نے کہا کہ تیفی بٹ صاحب نے, کیونکہ اس سے پہلے جو بچھو پلوان ہیں جو دادا ہیں امیر بہراج کے, یعنی دوسری سائڈ کے اوپر, وہ ایک بیان دے چکے ہیں کہ تیفی بٹ صاحب نے ہمیں یہ کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ صلح کرنے کے لیے تیار ہوں, ہم مل کر یا گوگی بٹ صاحب جو ہے ان کو مروا دیتے ہیں تو میں آپ کے ساتھ صلح کرنے کے لیے تیار ہوں. تو اس کے یعنی یہ جب بیان آیا بچو پہلوان کا تو کافی کھلبلی مچ گئی کہ یہ تیفی بٹ صاحب کیا کرنے والا تھا. تو اس کے جواب کے اندر یہ اپنا تیفی بٹ صاحب نے اس کا جواب تو دیا, لیکن پھر کیسر بٹ صاحب نے اس چیز کی تصدیق کی ہے اپنے بیان کے اندر. انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں قرآن کے اوپر حلف دینے کے لیے تیار ہوں, اور اس کے علاوہ موصب بھی, یعنی امیر موصب جو بہراج کا بھائی ہے, وہ بھی قرآن کے اوپر حلف دینے کے لیے تیار ہے. ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ ہمارے ساتھ صلح کر لیں, ہم گوگی کو مروانے کے لیے تیار ہیں. یعنی تیفی بٹ صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا. یعنی الزامات اور الزامات کا جو سلسلہ ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر جاری ہے, لیکن شوٹر جو ہے وہ پولیس نے پکڑ لیا ہے. پولیس ابھی تک اس شوٹر کو سامنے لے کر نہیں آ رہی. شہید چودھری صاحب نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے, باقی جو ہمارے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں وہ اس چیز کا دعویٰ کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خدشہ یہ ہے کہ ان دونوں گروپوں کے درمیان, کیونکہ یہ دونوں گروپ جو ہیں, یعنی کچھ وقت ایسا آیا تھا جب یہ دونوں گروپ یعنی تیفی بٹ گروپ اور بہراج گروپ اس نہج پر پہنچ چکے تھے. یہ دونوں صلح کرنے والے تھے, اور اس کے بعد پھر صلح نہ کروانا بیسیکلی یعنی یہ خدشہ پیدا کیا جا رہا ہے کہ یہ کوئی تیسرا گروپ یا تیسرا گینگ ہو سکتا ہے جس کی جانب سے جوید بٹ صاحب کے اوپر حملہ کیا گیا, اور حملہ کر کے ان دونوں گروپوں کے آپس میں لڑوانا چاہتا ہے, یا وہ یہ چاہتا ہے کہ ان دونوں گروپوں کا آپس میں کوئی صلح نہ ہو. اب اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں یا کیا فوائد ہیں یہ تو وہ خود ہی بتا سکتا ہے, یا پھر پولیس ہی بتا سکتی ہے. پر پولیس معاملے کی تہہ تک پہنچ چکی ہے, کیونکہ میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر یہ بتایا تھا پولیس اب اس معاملے کو سیریس لے رہی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس وقت لاہور کے اندر خوف و ہراس ہے. لاہور کے اندر ایک گینگ وار کا جو لوگوں کے ذہنوں کے اوپر ایک سوار ہے ایک چیز, وہ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے اور اس چیز کو نیچے لانے کے لیے پولیس کی جانب سے یہ دعویٰ بھی کیا گیا تھا کہ 3 MPO کے تحت 10 بندوں کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے. جبکہ اس کے بعد پھر میں نے کل کے ویڈیو کے اندر جب فیاض رحمان صاحب کا انٹرویو کیا تھا تو یہ چیز آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اگر 10 بندے جوید بٹ صاحب کی یعنی فیملی سے یا تیفی بٹ صاحب کی فیملی سے گرفتار کیے جاتے ہیں, اگر جوید بٹ صاحب کی فیملی سے گرفتار کیے جاتے ہیں تو پھر وہ تو لوگ مدعی ہیں. یعنی مدعی کو اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر وہ اپنا کیس پرسو کیسے کر سکے سے, تو یہ ایک سمجھ سے بالا تر چیز تھی. لیکن وہ یعنی 3 MPO والا جو ایک یعنی شیڈول رکھا گیا تھا, یہ جو ایک پیٹرن بنایا جا رہا تھا پولیس کی جانب سے, انتظامیہ کی جانب سے, حکومت کی جانب سے, وہ تو فی الحال رک گیا ہے. اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا. بہرحال ابھی تک یعنی پولیس جو ہے جہاں تک دیکھا جائے تو وہ بالکل کام کر رہی ہے. ان نے یعنی اس فوٹیج جہاں سے بھی منگوائی, حالانکہ کیمرے پہلے سے بند تھے, ہمیں تو یہی بتایا جا رہا تھا, اب فوٹیج کہاں سے آ گئی ہے یہ بھی ابھی تک پتہ نہیں چلا. لیکن پولیس کی جانب سے فوٹیج جو ہے وہ سامنے آئی ہے, اس فوٹیج میں وہ شخص جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے. لیکن ابھی تک اس کی اتھینٹسٹی اور اس کی پھر یعنی پولیس کی جانب سے اس کو آگے لے کر آنا, پیش کرنا, پولیس کا فردر بیان آنا بھی اس کے اوپر ابھی باقی ہے کہ